अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। क्या हाल चाल है? आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं, मज़े में हैं। तो जी गुड मॉर्निंग। ये प्यारा प्यारा सा जो गुड मॉर्निंग है, ये मेरी प्यारी सी छोटी बेटी लेके आई है नाश्ता मेरा। और मैं अभी तक सोई हुई थी और अनुषा ने मुझे दिया है सरप्राइज़। और सुबह सुबह बस मज़े का नाश्ता लेके आ गई हैं। और मामा ने करना था या नहीं था करना, अब मामा ने ज़रूर करना है क्योंकि बेटी बना के लेके आई। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बेटियां भी बहुत बड़ी नेमत है। और जी बेटियां तो अल्लाह ताला रहमत बना के घरों में भेजता है, अल्लाह पाक की रहमत होती हैं। बेटियां बहुत अच्छी होती हैं, बस ये हम माएँ हैं जिन्होंने उनको सलीका शुआरी सिखानी है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को अपना किस्सा सुनाती हूँ। मेरे जो पहले बच्चे हैं वो ट्विन्स हैं। मेरा मतलब मुझे नहीं था पता कि लड़के जो हैं वो ज़रूरी हैं या लड़कियाँ ज़रूरी हैं। तो मैं जब सूरह मुल्क पढ़ती थी और इसी तरह मैं और बहुत सारी दुआएं जो थी वो मैं पढ़ती थी। मुझे प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सारी जो कॉम्प्लिकेशंस थी, तो फिर उसकी वजह से बहुत ज़्यादा मैं कुरान पाक और इस तरह से दुआएं वगैरह बहुत पढ़ती थी। तो मैं उनमें दुआएं मांगती थी कि या अल्लाह आप मुझे बेटे दो ना दे, लेकिन चाहे बेटियां दो दे दें। तो इंसान को फिर ज़्यादातर मैं जो दुआ मांगती थी, मैं ये दुआ मांगती थी कि या अल्लाह मेरे मतलब मेरे लिए जो बेहतर है आप मुझे वो अता कर दें। और मुझे नहीं ज़िंदगी में याद कि मैंने कभी अल्लाह ताला से इस तरह से मांगा हो कि मुझे फ़लाँ चीज़ चाहिए, आप मुझे वो ज़रूर दें। मैं हमेशा ये दुआ मांगती हूँ कि या अल्लाह जो मेरे लिए बेहतर है वो मुझे अता कर दें। और अभी भी सेम उसी तरह से मैं दुआ मांगती होती हूँ कि या अल्लाह जो मेरे बच्चों के लिए बेहतर है, जो मेरे लिए बेहतर है, बस वो हमें अता फरमा। तो ये था कि अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है, अल्लाह ताला ने मुझे बेटा भी दे दिया और बेटी भी दे दी, ताकि ससुराल भी रह जाए और मेरा दिल भी रह जाए। आपको पता है जब बच्चियों की शादी होती है तो ससुराल वालों की जो पहली ख्वाहिश होती है वो ये होती है कि उनके घर में बेटा आना चाहिए। तो मुझे तो खैर नहीं था पता इन चीज़ों के बारे में, तो मैं इस वजह से कहती थी कि बेटे नहीं दो होने चाहिए, तो बेटियां चाहे दो हो जाए। या फिर मैं ये दुआ मांगती थी कि जो मेरे रब की मर्ज़ी। तो बेटियां जो हैं ये बड़ी ही प्यारी, बहुत प्यारी अल्लाह ताला की नेमतें हैं, रहमतें हैं। ये यकीन जाने जिस घर में बेटी नहीं ना होती उस घर में सुकून नहीं होता। ये एक मेरे एक्सपीरियंस की बात है कि मैंने ये देखा है कि जिस घर में बेटी नहीं है उस घर में सुकून नहीं है, ये एक पक्की बात है। तो बेटियां जो हैं उनका सलीका शुआर होना बहुत ज़रूरी है। ये सारा कुछ माँओं पे डिपेंड करता है कि माएँ कैसी हैं। आपको पता है मैं पहले भी ये बात करती होती हूँ कि जो पहले ज़माने थे उनमें जब कोई बंदा रिश्ता ढूंढने के लिए लोग जाते थे तो वो ये देखते थे कि लड़की की जो माँ है वो कितनी सलीका शुआर है। और अगर किरदार की बात करें तो लड़की का किरदार नहीं देखा जाता था, लड़की की माँ का, उसकी नानी का किरदार देखा जाता था कि उनके किरदार कैसे हैं। अगर वो बाकिरदार हैं तो ऑटोमेटिकली वो बच्ची भी बाकिरदार होगी। ये जो हमारे बड़े बूढ़े थे वो इस तरह से रिश्तेदारी करते होते थे। और यकीन जाने कि ये चीज़ें बिल्कुल सच है कि जो एक बच्ची है ना उसकी जो तरबियत है वो 7 नस्लों की तरबियत होती है, लेकिन एक मर्द की जो तरबियत है ना वो एक फ़र्द की तरबियत होती है। और एक औरत की जो तालीम व तरबियत है ना वो अगली 7 नस्लों की तालीम व तरबियत होती है। इसलिए बच्चियों की तरबियत और तालीम दोनों चीज़ें बड़ी ही लाजमी हैं। अच्छा, अगर हम पाकिस्तानी माशरे की बात करें तो यहाँ पे बच्चियों की तालीम दीनी और दुनियावी दोनों बहुत ज़रूरी हैं। बच्चियों को दीन की भी तालीम दें और दुनिया की भी तालीम दें। एक बच्ची ने आगे अपना पूरा ख़ानदान चलाना होता है, ठीक है, वो फैमिली मेकर होती है। तो इसलिए बच्ची की दीनी तालीम बहुत ज़्यादा लाजमी है, दुनियावी तालीम भी उससे दें। जैसे पाकिस्तानी माशरे में आपको पता है कि जब तक बच्ची जो है वो अगर वो इंडिपेंडेंट नहीं है, वो हस्बैंड पे डिपेंडेंट है, तो आपको पता ही है कि ये मैन डोमिनेटिंग सोसाइटी है। तो आदमी जो हैं वो अपने हिसाब से चलाते हैं, ठीक है। अगर वो खुश नहीं हैं तो वो आपको अपने हिसाब से रखेंगे, अगर वो खुश हैं तो अपनी वाइफ को जो है उस हिसाब से रखेंगे। और अगर औरत जो है वो इंडिपेंडेंट है तो फिर उसके लिए ये चीज़ें मैटर नहीं करती, फिर वो अपने हिसाब से ही चलती हैं। वरना जो अनपढ़ औरतें होती हैं वो तो अक्सर गालियां खा के, बेइज्जती करवा के फिर अपने हामंद के साथ बेचारियां ऐसे बिल्कुल ज़मीन पे बिछ के उनसे बात करती हैं। उसकी रीज़न ये होती है क्योंकि वो अनपढ़ होती हैं, जाहिल होती हैं।
تو ظاہری بات ہے وہ اپنے لیے کچھ کما نہیں رہی ہوتی، تو اس وجہ سے ان کے پاس فائنینشلی وہ سٹیبل نہیں ہوتی، تو پھر ظاہری بات ہے کہ فائنینشلی انہیں ڈیپینڈنٹ ہونا پڑتا ہے اپنے ہسبینڈس پہ۔ تو پھر ان کے مائنڈ میں یہی ہوتا ہے کہ اب اس بندے کو ہم نے کسی نہ کسی طریقے اپنے قابو میں رکھنا ہے، اور اس کے لیے نہ وہ اپنی سیلف رسپیکٹ دیکھتی ہیں، نہ اپنے پچھلوں کی رسپیکٹ دیکھتی ہیں، نہ اگلوں کی دیکھتی ہیں، بس انہیں وہ بندہ ہی قابو میں رکھنا ہے جو کہ ان کے لیے اے ٹی ایم کی حیثیت رکھتا ہے۔ تو اس وجہ سے بچیاں جو ہیں ان کے لیے دینی اور دنیاوی تعلیم دونوں بہت زیادہ لازمی ہے۔ اپنی بچیوں کی دین کی تعلیم پہ اور دنیا کی تعلیم پہ آپ بہت توجہ دیں تاکہ وہ انڈیپینڈنٹ ہو سکیں، بچیوں کو بہت زیادہ پیار دیں۔ ظاہری بات ہے انہوں نے آگے کسی دوسرے گھر چلے جانا ہے، ساری زندگی بچیاں آپ کے پاس نہیں رہتی، لیکن اس پیار میں آپ نے انہیں اتنا نہیں بگاڑ دینا کہ وہ اگلے گھر میں جا کے گزارا ہی نہ کر سکیں، یعنی وہ اپنے پیرنٹس کو ہی یاد کرتی رہیں، انہیں ساتھ ساتھ اگلے گھر جانے کے لیے بھی ان کی تربیت کرتے رہیں، ساتھ ساتھ کہ آپ ان کو کانفیڈنس ضرور دیں لیکن ان کو اوور کانفیڈنٹ نہ بنا دیں۔ سوشل میڈیا سے بچیوں کو دور رکھیں، ایک ایج ہوتی ہے بچوں کو موبائل فون دینے کی، اور جو مدرس جو ہیں وہ ان پڑھ ہیں وہ اپنی بچیوں پہ کیسے نظر رکھ سکیں گی جب آپ دے دیتے ہیں انہیں ٹائم سے پہلے، انہیں آپ موبائل فون ان کے حوالے کر دیتے ہیں۔ آپ کو یہی نہیں پتا، جب مدر کو ہی ایک کو چلانا نہیں آتا فون، اسے پتہ ہی نہیں اکاؤنٹس کیا ہیں، سوشل میڈیا اکاؤنٹس کیا ہیں، تو آپ کس طرح سے اپنی بچیوں کے اوپر جو ہے وہ نظر رکھ سکتے ہیں کہ بچے کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں چیک اینڈ بیلنس، چاہے لڑکا ہے چاہے لڑکی ہے، ان پہ چیک اینڈ بیلنس بڑا ہی لازمی ہے۔ تو اگر تو مدر کو خود نو ہاؤ ہے کہ کس طرح سے اس نے دیکھنا ہے کہ میرے بچی جو ہے وہ کیا استعمال کر رہے ہیں، کس طرح کی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ ان کا یوز کیا ہے، آن لائن گیمنگ چل رہی ہے کیا نہیں، تو جب آپ کو یہ نہیں سینس تو اپنے بچوں کو کبھی بھی موبائل فون چھوٹی ایج میں نہ دیں، ٹھیک ہے؟ ان کو ایک ایج ہوتی ہے، آپ 18 ایئرز کے بعد جب بچیاں، حالانکہ یقین جانے 18 ایئرز میں بھی بچوں کو اتنی سینس نہیں ہوتی، نہ لڑکوں کو نہ لڑکیوں کو، لیکن چلیں 18 ایئرز کے بعد ان کا کالج کا جو کام ہے یا یونیورسٹیز وغیرہ میں بچے جب جاتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے، تو چلیں آپ کالج لیول پہ بچوں کو اتنی دیر کے لیے فون ضرور دیں کہ چلیں وہ اپنا جو کام وغیرہ ہے وہ سارا وہیں سے کر سکیں، لیکن پھر بھی مدر کو اتنا پتہ ہونا چاہیے کہ بچے اس ٹائم پہ موبائل پہ کام ہی کر رہے ہیں یا سوشل میڈیا حالی یوز کیا جا رہا ہے۔ تو یہ سارا چیک اینڈ بیلنس جو ہے یہ ماں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں پہ یہ ساری ذمہ داریاں جو ہیں بچوں کی پوری کرے، تاکہ بچے جو ہیں وہ سپوائل نہ ہوں، بچے تباہ نہ ہو جائیں ان چیزوں کی وجہ سے۔ اور آج کل کے دور میں تو یہ ماؤں کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ سوشل میڈیا کے لیے بچوں پہ توجہ دیں۔ پھر بات آ جاتی ہے جی گھر کے کام کاج کی، آج کل کی پڑھائیاں اتنی ٹف ہیں، یہ ایک سچی بات ہے، پڑھائی ہر زمانے میں ہی ٹف تھی کہ بچوں کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے کہ وہ پہلے اپنے اسکول کالج جائیں پھر گھر آ کے گھر کے کام کریں، تو یہ بہت مشکل ہے۔ اور دوسرا یہ کہ اگر آپ کھاتے پیتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ ان گھروں میں ویسے ہی ہیلپرز وغیرہ ہوتی ہیں، تو پھر بچیاں جو ہیں ان کو یا لڑکوں کو، میں حالی لڑکیوں کی بات نہیں کرتی، لڑکوں کو بھی ساتھ کوئی کام وغیرہ نہیں کروایا جاتا، تو اس طرح سے یقین جانے کے بچے جو ہوتے ہیں وہ ٹوٹلی ہڈ حرام قسم کے بچے، وہ کوئی کام نہیں کل کو کر سکتے، وہ کوئی محنت نہیں کر سکتے، اور جو گوار اور جاہل لوگ ہوتے ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی بہت بڑا پن ہے کہ ہمارے بچے کام نہیں کرتے۔ یہ بہت بڑی بیوقوفی ہوتی ہے۔ اپنے بچوں کو اپنا روم سیٹ کرنے کی، اپنے گھر کو صاف کرنے کی ترغیب دیں، چاہے وہ لڑکے ہیں چاہے وہ لڑکیاں ہیں، ان کو بیسک مینرز سکھائیں، اور یہی دی بیسٹ وے ہے۔ آپ بھی اپنے کامنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ اور کون کون سی باتیں ہیں جو کہ ہیلپ فل ہو سکتی ہیں بچوں کی تربیت کے لیے۔ آئی ہوپ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔